बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हुकरामत मुगल। इसमें बात करने जा रहे हैं कि शहर इक़्तिदार हर वक्त खबरों और साजिशों से भरा रहता है। एक गिरफ्तारी हुई है और एक दावा हुआ है, एक लड़ाई भी हुई है और एक जिसे कहते हैं शिकायत शहर इक़्तिदार पर दर्ज हुई है। इन सारी बातों का अहाता इसी वीडियो में कर लेते हैं। और एक दावा कि 28वीं तरमीम आ रहा है और 28वीं तरमीम में जनाब 18वीं तरमीम को रोल बैक कर दिया जाएगा और वो सारे हकूक जो सूबों को गए थे उनमें से मैक्सिमम चीज़ें वापस वफाक के पास आ जाएंगी। बहुत अरसा पहले मोहम्मद मालिक साहब ने 28वीं तरमीम के खतोखाल बताना शुरू कर दिए थे कि क्या क्या होने जा रहा है। फिर शहर इक़्तिदार के मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने मुख्तलिफ दावे किए कि 28वीं तरमीम में यह भी होगा, किसी की मुद्दत मुलाजमत जो है उसमें 5 साल की तोसीक कर दी जाएगी, कोई जो है ओहदा खत्म कर दिया जाएगा। बहुत से दावों के दरमियान अब पीपल्स पार्टी का रोना धोना जो है वो फजूल है, वो मगरमच्छ के आंसू हैं, वो झूठ बोल रहे हैं, वो अपने लोगों को धोखा दे रहे हैं। यह दावा किया गया है कि आसफ अली जरदारी साहब ने 28वीं तरमीम पर जी सर निगूं कर दिया है, हामी भर लिया है और उनकी गल भी मुक गई है। सारी नजरें जब पीस ऑफ बोर्ड पर लगी हुई थी कि पाकिस्तान ने दस्तखत कर दिए, अब क्या पाकिस्तान इसराइल के हाथ मजबूत करेगा? क्या पाकिस्तान जो है हमास और हिजबुल्लाह के खिलाफ जंग लड़ेगा? शहबाज शरीफ साहब ने अकेले फैसला किया या एस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड थी? और क्या पाकिस्तान के पास इसके अलावा ऑप्शन ही नहीं था? इस पर सियासत क्यों की जा रही है, उस पर भी जवाब आ गया कि हमें बुज़दिल होने का ताना ना दिया जाए। वो हुकूमत जो माजी में इमरान खान को यहूदी एजेंट कहती थी, बार बार इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से दावे करती थी, शहबाज शरीफ साहब से लेकर ख्वाजा आसिफ और मरियम नवाज साहबा तक सब ने यह कहा था कि ये यहूदी एजेंट है। अब वो सारे दावे धुल गए और सारी कालक जो है शहबाज शरीफ साहब के माथे पर पोत दी गई है कि भाई आपने दस्तखत किए हैं, इसके खदोहाल और इसका जो अमल है वो जब खुलेगा कि इसको अमल दरामद कैसे करना है, तो फिर पता चलेगा कि कौम को क्या धोखा दिया गया। अल्लाह करे ये धोखा ना हो और ऐसा अमल ना हो जैसा अब प्रिडिक्ट किया जा रहा है। ये गजा अमन फोर्स है या फिर यूनाइटेड नेशन के पैरेलल ट्रम्प की एक बॉडी। और अब हुकूमत का जो उस पर वर्जन आया वो आपको बताते हैं कि हम अगर ये ज्वाइन ना करते तो अपोजिशन कहती कि देखें मुस्लिम दुनिया को उनसे हम अलग थलग हो गए हैं, हमें बैनुल अक़वामी महाज पर तन्हाई का सामना करना पड़ रहा है, यानी खारजा पॉलिसी में तन्हाई। इन सारी बातों का अहाता कर लेते हैं और सबसे पहले शुरू करते हैं। एक रॉयल वेडिंग हुई थी कुछ दिन पहले ही, आपने देखा था मरियम नवाज साहबा के बेटे की दूसरी शादी होती है। बार बार खबरों की जीनत बनती है, किसने क्या ड्रेस पहनी, किसने क्या ज्वेलरी पहनी, किसने कितना महंगा बैग जो है वो इस शादी में कैरी किया, किसने कहाँ से कपड़े डिजाइन करवाए, किसी ने क्या भारत से सब कुछ ये करवाया गया। बहुत से दावे हुए ना। उसके बाद एक कॉलम लिखा गया कि अंसार अब्बासी साहब की तरफ से कि बेहतर होता मरियम नवाज साहबा ये शादी सादगी से करते। तो भाई जिसके पास पैसा है वो क्यों सादगी से शादी करे? मरियम नवाज साहबा का बेटा है वो, आपको समझना चाहिए। और एक शादी करे, दूसरी करे, तीसरी करे, ये उसकी मर्जी। लेकिन वो कॉलम लिखा गया, वो मशवरा दिया गया और वो मशवरा मुंह पर मार दिया गया। अंसार वासी साहब ने माजी में भी एक ऑडिट रिपोर्ट की खबर की थी कि कितने खरब जो हैं उनका गबन हुआ है पंजाब में। उसके बाद पंजाब हुकूमत ने जैसे उनके आड़े हाथों लिया था वो भी सबके सामने। अब जिनके घर में जुनैद सफदर साहब की शादी हुई है वो सामने आए हैं और उन्होंने अंसार अब्बासी साहब की सहावत उनके मुंह पर दे मारी है। और करें ताकतवर को होश और बना ले इज्जत। अब शेख रुहेल असगर साहब की जुबान से कौन वाकिफ नहीं है, वो कैसी जुबान इस्तेमाल करते हैं और अखलाकियात के किस मीनारे पर बैठे होते हैं। अब उन्होंने जो बात की है वो सुन लीजिए। ये मशवरा सिर्फ अंसार अब्बासी साहब के लिए जो अखलाकियात के बड़े दरस पढ़ाते हैं, मॉरल पॉलिसिंग के चैंपियन बनते हैं। अब देखते हैं जो इस्लामाबाद में आज वाकया पेश आया है ईमान मजारी, हादी चट्ठा और असद तूर साहब की गिरफ्तारी के हवाले से, उस पर भी वो कॉलम लिखते हैं, कुछ ट्वीट्स करते हैं, कानून को पांव के नीचे रोंदने की दास्तान रकम करते हैं या फिर एस्टेब्लिशमेंट की भेजी हुई स्टोरीज ही करके हमारे सामने मॉरल पॉलिसिंग के चैंपियन बनते हैं। अब सुनिए जो जुबान इस्तेमाल की गई है और जो आईना दिखाया गया है अंसार अब्बासी साहब को रुहेल असगर साहब की जुबानी सुन लीजिए। गले से नीचे नहीं उतरती किसी को खुशी, आप चाहे जो मर्जी करें हैं, लेकिन दूसरे की खुशी नहीं देख सकते आप। वो कहते हैं कि नुमाइश ज्यादा होगी। एक वजीर आला ने अपने बेटों की क्या हुआ यार,
اس کے اوپر انصار عباسی نے کالم لکھ دیا. وہ بھی سیڈسٹ آدمی ہے نا, انصار عباسی سیڈسٹ آدمی ہے. اور کیا, اگر اس قسم کی باتیں کرے گا اس کو چاہیے تو کچھ اور باتیں کرے, تو ملک کی بات کرے, ملک کی معیشت کی بات کرے, لوگوں کی بات کرے. یہ کیا ہے, کسی کی شادی بھی آپ ڈسکس کر رہے ہیں, اتنا فالتو ٹائم ہے وہاں پر, اتنا تمہاری قلم میں مطلب فالتو سیاہی پڑی ہوئی ہے کہ تم یہ قلم لکھنا شروع کر دیتے ہو. وہ تو کہتے پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا کہ ایک سادہ سی شادی ہوئی, ایک وزیر اعلیٰ کے بیٹے کی دوسری شادی ہوئی. تو کیا ہوا یار, پھر کیا ہوا؟ آپ سمجھتے کہ یہ نمود و نمائش ہونی چاہیے اس طرح کے؟ تمہارے پاس ہے کچھ, اللہ نے تمہیں نوازا ہے, خدا نے تمہیں اتنا دیا ہے, کرو. اب وہ کیا چھپ کے کیا کر رہے ہیں وہ نظر نہیں آتا آپ کو. آپ سمجھتے کہ سوسائٹی میں, آپ کو پتا ہے کہ جس کا نام یہ محمد نواز شریف ہے, ملک کے اندر جناب یہ مشورہ تھا, میں نے کہا چلیں پہنچا دیں. بڑے میڈیا گروپ جو ہے نون لیگ کا فیورٹ ہے, اور وہاں کے بہت سے صحافی یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی جب حکومت آتی ہے تو صرف ملک میں جمہوریت ہوتی ہے. وہ ہر تنقید جو ہے وہ اس کا مرکز اور حقدار صرف پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کو سمجھتے ہیں. یہ جیو نیوز, جنگ نیوز, دی نیوز میں کام کرنے والے اکثر صحافیوں کی طبیعت یہ بتاتی ہے, ان کی خبریں یہ بتاتی ہیں کہ ٹارگیٹڈ ہوتا ہے. اسی لیے تو مسلم لیگ نون کی یا پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران ایک بھی سکینڈل وہ لے کر نہیں آئے کہ حکومت میں بیٹھے ہوئے شہباز شریف صاحب دودھ سے دھلے ہوئے ہیں اور اس حکومت نے آج تک کوئی غلط کام یا غبن کیا ہی نہیں, وہاں سے کوئی خبر نہیں ہے. اور جو ہی پیپلز پارٹی یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئے گی تو ان کی صحافت جاگ جائے گی, انویسٹیگیٹو جرنلزم کا سیل جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا اور دھڑا دھڑ خبریں ہونا شروع ہو جائیں گی. اب انصار عباسی کو انہوں نے سیڈسٹ کہا ہے, یعنی صادقیت پسند, جو لوگ اپنے آپ کو تکلیف دے کر خوش ہوتے ہیں, لوگوں کو تکلیف دے کر خوش ہوتے ہیں. انصار عباسی صاحب کو چاہیے کہ ذرا اس پر بھی کالم لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں کہ بھائی اگر کسی کے پاس پیسہ ہے, نمود و نمائش, بھائی دنیا بھر میں رائل ویڈنگز ہوتی ہیں, دنیا بھر میں رائل ویڈنگز ہوتی ہیں, آپ کو سمجھ جانا چاہیے. اب روہیل اصغر صاحب نے شاید طبیعت سیٹ کر دی. اب اس کے بعد بات کر لیتے ہیں جو دعویٰ کیا گیا 28ویں ترمیم کے حوالے سے, اور اس کے بعد آتے ہیں لڑائی اور پھر گرفتاری, اور گرفتاری پر رد عمل. گرفتاری کے حوالے سے آپ نے بہت سی ویڈیوز دیکھ لگی ہوں گی, گرفتاری کیسے ہوئی, کس نے کی, کیوں کی. اب واجد گیلانی صاحب کا اس میں رول بھی ہو جائے, وہ بھی لوگ مشکوک قرار دے رہے ہیں, لیکن کیوں, وہ آپ کو بتاتے ہیں. اب 28ویں ترمیم, فیصل چودھری صاحب بہت پہنچے ہوئے ہیں, ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, لائر ہیں, اور سیاست پر بات بھی بہت کرتے ہیں. عمران خان کے بڑے قریب بھی رہے ہیں اور پھر بڑے دور بھی ہوئے ہیں, کیونکہ بہت سے لوگوں کو پسند نہیں تھا کہ ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ کہاں سے, وہ کہاں سے, ڈوریاں کہاں سے ہلتی ہیں, یہ ساری باتیں سب کے سامنے. اب فیصل چودھری صاحب ہی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے بتایا تھا کہ 9 مئی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے پارلیمنٹرین نااہل ہوں گے, وہاں پر ضمنی انتخابات ہوں گے, اور مسلم لیگ نون جن بیساکھیوں پر یہ حکومت کھڑی ہے پیپلز پارٹی, وہ بیساکھیاں ہٹا دی جائیں گی. اب 28ویں ترمیم کے حوالے سے بھی یہی خبریں آ رہی ہیں کہ ایک کلیش چل رہی ہے, لیکن کل ایک تصویر ڈیووس سوئٹزرلینڈ سے جاری ہوئی جس میں بلاول بھٹو زرداری, شہباز شریف صاحب اور فیلڈ مارشل صاحب سے ملاقات کرتے پائے گی, اور لوگوں نے تبصرے شروع کر دیے. حالانکہ اس کے حوالے سے کوئی خبر کسی کے پاس نہیں تھی, لیکن تبصرے شروع ہو گئے کہ یہ 18ویں ترمیم کے رول بیک کرنے پر سرنڈر کی کہانی ہے, لیکن اس حوالے سے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. اب یہ جو ثبوت سامنے آیا ہے زرداری صاحب کے سرنڈر کے حوالے سے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے, جھک گئے, وہ پہلے کب ڈٹے ہوئے تھے ان کو بتانا ہے. اب فیصل چودھری صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک تو خواجہ آصف صاحب بڑے کھوچل آدمی ہیں, بابا ہے, کھوچل بابا, جو ہونا ہوتا ہے وہ پہلے بتا دیتا ہے. جیسے ایک لطیفہ ہے کہ صبح گھر سے ایک بندہ نہیں ہوگا, وہ آپ نے لطیفہ بھی سنا ہوگا کہ کل ساڑھے گھر ایک بندہ نہیں ہوگا, اور وہ بندہ غائب ہو جاتا ہے, اور اس کے والدین کہتے ہیں دیکھیں کتنے پہنچی ہوئی شخصیت تھی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے اور زرداری صاحب اس پر ووٹ دینے کا فیصلہ کر چکے ہیں. یہ فیصل چودھری صاحب کہہ رہے ہیں, ذرا سنیے. 28ویں آ رہی ہے, پر نہیں 28ویں تو آ رہی ہے مارچ میں, وہ تو بالکل مارچ میں یہ جو این ایس سی مین ہے اس میں, تو اس میں پیپلز پارٹی نے ووٹ دینے, پیپلز پارٹی ووٹ دے گی, یہ طے, یہ زرداری صاحب طے کر چکے ہیں. اور یہ جب یہ معاملات جو ہیں یہ آج کے تو نہیں ہے, یہ وہ وچولے ہوتے ہیں نا جو وہ کہتے ہیں اچھا انج ہوئے گا جی, وہ مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے پلیز کہ سنانے قابل ہے, مطلب آج کل تو ہر چیز قابل ہے. بسم اللہ. تو انہوں نے کہا نا کہ گھر کا ایک فرض جو ہے وہ صبح نہیں ہوگا, ایک بندے نے, تو صبح کوئی بندہ بھاگ گیا گھر سے,
ख्वाजा आसिफ जेड़ा ना वो खोचल बाबा है जो पहले जाके जो कह देता है कि ये होना है और वो हो जाता है। मैंने कहा था ना तो आज पहले मौका है। पहला मौका है, ये डरकोसला कहा गया और अब नासूर 18वीं तरमीम को कहा गया, लेकिन अचानक से सारे स्लीपर सेल जाग गए। 18वीं तरमीम कब हुई किसी को नहीं याद, उसके बाद कितनी तरमीम हो चुकी, अब 28वीं तरमीम की बात हुई, यानी 10वीं तरमीम उसके बाद आ रही है। लेकिन बहुत से लोगों को मसाइल थे 18वीं तरमीम में, ये जो खजाने का, टैक्स का, बहुत से वसाइल पर सूबाई हुकूमत, सेहत और तालीम सूबाई, बैंक सूबाई, उन सारे मामलात को अब शायद अपने पास लाने का वक्त हो चुका है और जिन्होंने फैसला किया वो इस पर अमल दरामद करा रही है। जरदारी साहब की क्या मजाल के उनके सामने खड़े भी हों, अगर वो खड़े होंगे तो कहीं जेल में बैठे होंगे क्योंकि उनकी फाइलें ख़त्म नहीं हुई, बंद हुई हैं और सिंध में जो कुछ हालात है वो भी सबके सामने है। एक खबर मोहम्मद मालिक साहब ने अगस्त के महीने में दी थी, वो आपको रिमाइंड कराता हूँ कि 2000 अरब की करप्शन की फाइलें तैयार हैं जिनमें ज़्यादातर लोग सिंध के हैं। तो इस खबर को आपने हमेशा नज़र में रखना है। इसी की बुनियाद पर 27वीं तरमीम आई थी और इसी की बुनियाद पर अब 28वीं तरमीम आएगी और बिलावल भुट्टो जरदारी की वो भड़क जो उन्होंने कहा था ना किसी का बाप भी 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं कर सकता, तो उस भड़क को अब बिलावल साहब आईने के सामने खड़े होकर अपने आप को सुनवाते रहे और महसूस होते रहे, क्योंकि अवाम तो उससे महसूस हो चुके कि आपकी कुल औकात क्या कि आप तरमीम लाने वालों के सामने खड़े होंगे कि जिनने आपको लाया है वो आपसे अपनी मर्जी का काम भी लेंगे। और बिलावल भुट्टो जरदारी की वो स्टेटमेंट कि एक पार्लियामेंट से 2 तरमीम हो चुकी, अब तीसरी तरमीम की गुंजाइश नहीं है, तो ये तरमीम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अब मार्च में आ रही है और आपकी पार्टी उसको मंजूर करवाएगी। वक्त बताएगा मार्च कौन सा दूर है। इन सारे मामलात के दरमियान शहर इक़्तिदार जहां खबरों की भरमार रहती है, साजिशों की भरमार रहती है, ये सारी थ्योरीज यहाँ पर चलती रहती है। पहले अफवाह छोड़ी जाती है, फिर उस पर खबर बनाई जाती है, फिर खबर के बाद उसकी तरदीद आती है, तरदीद के बाद फिर उसकी तस्दीक आ जाती है। ये सारा प्रोसेस हमें पता है कि शहर इक़्तिदार में चलता रहता है। खबरों के हवाले से यहाँ कभी कमी नहीं होती। अब एक लड़ाई हुई है पार्लियामेंट के गेट पर, इकबाल अफरीदी साहब और खुरम विर्क साहब। खुरम विर्क साहब जो हैं आपको पता है मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले पंजाब में वजीर कानून रहे हैं, आजकल वो MNA शेखुपुरा से, और वहाँ पर इकबाल अफरीदी साहब आपको पता है कितने तगड़े MNA, वो किसी की नहीं सुनते। ये वही हैं जिन्होंने कहा था कि अगर पाकिस्तान का कर्जा उतारना है तो इमरान खान से मुलाकात का टिकट आप डिसाइड कर लें, लोग धड़ाधड़ मुलाकात करेंगे, आपका कर्जा उतर जाएगा। आज इनकी आपस में जब तू मैं हुई, एक दूसरे को इन्होंने धक्के पार्लियामेंट के गेट पर मारे हैं, वो विजुअल सबके सामने है, वो झुटलाए तो नहीं जा सकते। अब वो इस वक्त सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया की हेडलाइंस बनी हुई थी, उसमें से आके जनाब एक कील निकाल दिया, एक मेख निकाल दिया और सारी लड़ाई धड़म से गिर गई है। और खुरम विर्क साहब जो है, खुरम शहजाद साहब, उन्होंने आकर कहा है कि मेरी सुलह हो गई है, इकबाल अफरीदी मेरा बड़ा भाई है, तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गया, मसल लड़ाई के लिए इकट्ठे। असेंबली फ्लोर पर इकबाल अफरीदी साहब को बात करने के दौरान को टोका गया कि ये बात यहाँ पर ना करें। इकबाल अफरीदी साहब भड़क गए, उन्होंने कहा कि तुम होते कौन हो मुझे मेरी बात से रोकने वाले। यहाँ लड़ाई हुई और उसके बाद सुलह होगी। ये तो होगी लड़ाई और सुलह की बात। इसके बाद इन्होंने एक दूसरे को तुम टाउट और गुंडे शुंडे भी कहा है, वो है अदर किसी वक्त PTI के दरमियान, PTI के लोगों के में लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ चलती रहती है। अब आते हैं उस गिरफ्तारी की। गिरफ्तारी हुई है ईमान मजारी साहबा की। अब खबरें सुन चुके, देख चुके, लोगों के तबसरे सुन चुके। हादी चट्टा और असद तूर साहब की गिरफ्तारी होगी, जैसे हुई वो भी मनाजर आप देख चुके हैं। उनको किसी थाने में लेके गया, ये भी किसी को नहीं मालूम, लेकिन 17 मार्केट वाले थाने के बाहर इस वक्त सहाफ़ी मौजूद हैं और ये दावा कर रहे हैं कि वो यहाँ पर लाया गया। अफजल मजोका साहब के किरदार को भी आप जानते हैं कि वो कितने तपे हुए हैं इन दोनों पर कि इनको किसी भी सूरत गिरफ्तार करके लाया जाए। ये कौन होते हैं? वो बलोचिस्तान की खातून के बारे में ट्वीट करने वाले, इनको अब करार वाकई सजा। और अमार सुरंगी साहब के ट्वीट और पढ़ चुके हैं कि हादी और ईमान मजारी बहुत जल्द सलाहों के पीछे होंगे। इन सारे अमल को जिसे कहते हैं ना मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए एक गाड़ी इस्तेमाल हुई है, जो कि गाड़ी वाजिद गिलानी साहब की थी, हाईकोर्ट बार के सदर। वाजिद गिलानी साहब वही हैं जो पहले PTI के यानी इंसाफ लॉयर्स फोरम की वजह से सदर बने थे और बाद में पलटा खा गए थे। 1 करोड़ रुपया इन्हें मिला था वो वजीर कानून की तरफ से, वो भी आपको याद होगा। अब इलेक्शंस हैं कुछ दिनों तक,
اس سے پہلے اتنا بڑا ڈرامہ اور اس کے بعد ایک ہڑتال کا نوٹس آیا اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی آ گیا، جہاں پر چودھری نعیم گجر صاحب وہ بھی انصاف لائرز فورم کے ہیں۔ اب ان کی ہڑتال کے بعد کیا لائرز موومنٹ ہونے جا رہی ہے یا پھر اس گرفتاری کو استعمال کیا جائے گا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے واجد گیلانی صاحب کی طرف سے؟ انہوں نے جیسے اس گرفتاری کا منظر کھینچا کہ کیسے شلوار سے گردن سے پکڑ گرفتار کیا گیا اور ان کی گاڑی میں انہیں لے کے جایا جا رہا تھا۔ اب لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ پوری پلاننگ کے ساتھ ہوا۔ یہ سب کو پتا ہے کہ پولیس 2 دن سے کیا کر رہی تھی، جگہ جگہ پرزنرز وین کھڑی تھی، پولیس کی گاڑیاں کھڑی تھی، ہائی کورٹ میں ایک ویژول آ رہا تھا سامنے کہ ایمان مزاری ادھر گئی، ایمان مزاری واش روم گئی، ایمان مزاری، یہ سب کچھ ہم نے دیکھا۔ اب جیسے گرفتاری ہوئی وہ بھی دیکھ چکے، کیسے انڈر پاس میں گاڑی پولیس کے سامنے آتی ہے، گاڑی سے اتار۔ اب اس میں کردار واجد گیلانی صاحب کو بہت مشکوک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ واجد گیلانی صاحب کا اگر ماضی اتنا مشکوک نہ ہوتا، جب وہ لوٹا نہ بنے ہوتے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف ان کا جھکاؤ نہ ہوتا، تو شاید اس پوری ایپیسوڈ میں ان کے کردار کو مائنس کر دیا جاتا۔ مائنس کر دیتے ہیں ہم بھی، کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، سوشل میڈیا جس کو نئی اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے وہ کہہ رہی ہے، جو اصل رائے بنانے اور رائے چینج کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ وہاں اب لکھا جاتا ہے کہ کچھ دن میں، 1 ہفتے بعد جب بار کا الیکشن ہے اور صدر کے امیدوار جناب واجد گیلانی صاحب ہیں، تو شاید اپنا ووٹ بینک بنانے کے لیے ایک تو پورا پہلے ہمدردی کی استعمال کی گئی، گاڑی دی گئی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ لوگ کہہ رہے ہیں، میرا اس نظریے سے اتفاق نہیں ہے، شاید اس سے بالکل مختلف ہو، لیکن لوگ یہ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں کہ واجد گیلانی صاحب کا کردار اس گرفتاری میں بہت مشکوک ہے۔ اب کیسے، یہ تو وقت ثابت کرے گا، کیونکہ ہفتے کے میں پوری تصویر کلیئر ہو جائے گی، پورے کینوس پر چہرے بن جائیں گے۔ واجد گیلانی صاحب نے اس میں کیا رول ادا کیا اور کیا الیکشن جیتے ہیں یا ہارتے، یا اس گرفتاری کو اپنی الیکشن کیمپین کے لیے استعمال کرتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں کیا خبر اس کی بن کر سامنے آتی ہے۔ اور دوسری جانب آخر ایک چھوٹی سی خبر آپ کو دیتے چلے کہ ایک وائس سورس تھا، پارلیمنٹیرین کی آواز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچنے کا یوٹیوب چینل تھا پارلیمنٹ کا، جہاں سے قومی اسمبلی اور سینٹ کی جناب الگ الگ سٹریمنگ آتی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی آپ کو پتا ہے، پاکستان پی ٹی وی ہو، پی ٹی وی نیوز ہو، پی ٹی وی پارلیمنٹیرین ہو، وہاں تقریریں غائب کر دی جاتی ہیں، آواز میوٹ کر دی جاتی تھی، تو یہاں پر تقریریں سنی جا سکتی تھی، کچھ حد تک تقریریں یہاں پر نشر ہوتی تھی، سخت سے سخت تقریر بھی آ جاتی تھی۔ اب اچانک سے خبر آتی ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس کا مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے، فارم 47 پر باندھلائی ہو رہی تھی حکومت کی، اور پی ٹی وی پر نشریات بند کر دی گئیں، قومی اسمبلی کے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پر بھی لائیو ویڈیو اپلوڈنگ بند کر دی گئی ہے۔ تو یہ ہے جمہوریت کا اصل چہرہ جو کھل کر سامنے آ رہا ہے کہ بھائی ہمیں اب آپ کی باتیں بھی بری لگتی ہیں، پہلے تو آپ کے ووٹ تھے نا جو لوگوں نے آپ کو دیا تھا تو عوام بری لگ رہی تھی، اب پاکستان تحریک انصاف کی آوازوں کو بند کرنے کے لیے یوٹیوب چینل ہی غائب کر دیا گیا۔ دیکھتے ہیں مزید کیا خبریں آتی ہیں، اور غزہ پیس بورڈ کے حوالے سے شروع میں نے بات کی تھی، اس پر اگلی ویڈیو میں کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ کیوں حکومت جو ہے اس وقت سینہ چوڑا کر کے اپنے سینے پر یہ میڈل سجا رہی ہے کہ دیکھیں اگر ہم یہ پیس بورڈ جوائن نہ کرتے تو پاکستان تحریک انصاف ہمیں بین الاقوامی محاذ پر یعنی خارجہ پالیسی کے محاذ پر تنہائی کا شکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم نے بزدلی نہیں کی، ہم نے بڑی ہمت والا کام کیا۔ بے شک آپ نے ہمت والا کام کیا، کس نے کہا، کیسے کہا، اگلی ویڈیو میں اس پر بات کر لیتے۔ فی الحال اس ویڈیو سے کرامت مغل کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ